अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग, यू आर वॉचिंग प्राइम टाइम विद नीलम नवाब। नाज़रीन, वज़ीरे आज़म इमरान ख़ान ने आज हवेलियाँ मानसेरा मोटरवे का इफ्तिताह किया। अपने खिताब में वो आज काफ़ी पुरअज़म दिखाई दिए और उन्होंने अपने सियासी मुखालफीन को एक एक करके शदीद तनकीद का निशाना भी बनाया और जो मौजूदा दिनों में हुकूमत के बारे में कयास आराइयाँ की जा रही थी उन पर भी बात की। उसके अलावा उन्होंने मौजूदा चीफ जस्टिस और आने वाले चीफ जस्टिस को भी मुखातिब करते हुए कहा कि अदालती निज़ाम इंसाफ के मुतालिक जो तासुर पैदा हो चुका है उस पर उन्हें गौर करने की ज़रूरत है और ऐसा निज़ाम इंसाफ कायम किया जाए जिसमें कमज़ोर को भी ताकतवर के खिलाफ इंसाफ मिले। उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान, शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो को भी शदीद तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि अगर मैं इनकी ब्लैकमेलिंग में आकर इनको छोड़ता हूँ तो मैं कौम से सबसे बड़ा मुजरिम होऊंगा, कौम का सबसे बड़ा मुजरिम होऊंगा। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि मुल्की सियासत में इस वक्त जो हमें एक हिजान की सी सूरत हाल नजर आती है उसमें अगर हम मुल्की सियासत की बात कर लें तो नवाज शरीफ को इलाज के लिए बैरून मुल्क भेजने के लिए आयद करदा हकूमती शरायत को हकूमत में बैठे अपने ही इत्तेहादियों की जानिब से मुस्तरद कर दिया गया है, लग कुछ यूं रहा है, जिसके बाद से कयास आराइयां जोर पकड़ती नजर आ रही थीं कि हकूमत में शामिल इत्तेहादी अब इत्तेहादी नहीं रहे, गेम शायद किसी भी वक्त पलट सकती है। चौधरी बिरादरान के हकूमती गवर्नेंस के हवाले से बयानात और फिर मौलाना फजलुर रहमान के दावों के बाद ये बातें मजीद शिद्दत के साथ महसूस की जा रही थी कि अगले साल तक इन हाउस तब्दीली आ सकती है। बिलावल भुट्टो ने भी कुछ दिन पहले यही बयान दिया कि अगले साल नया वज़ीरे आज़म होगा। मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से भी यही कहना शुरू हो गया कि काफ लीग अब हकूमती इत्तेहादी की पोजीशन पर नहीं रही और जहां हमें इत्तेहादी गिले शिकवे करते नजर आ रहे थे वहीं हमने देखा ओवर द वीकेंड अब उन्हीं इत्तेहादियों की जानिब से वजाहतें भी सामने आ गई। इत्तेहादियों को यह गिले शिकवे करने की जरूरत क्यों महसूस हुई और फिर उसके बाद वजाहतों की जरूरत क्यों पेश आई, हम इस तमाम सिचुएशन को अंडर डिस्कशन लेकर आएंगे। और दूसरी जानिब नवाज शरीफ साहब की अगर सेहत के हवाले से बात कर ली जाए तो उनको लाहौर हाईकोर्ट से बाहर जाने की इजाजत मिलने के बाद अब कहा जा रहा है कि कल शाम तक एयर एम्बुलेंस के जरिए नवाज शरीफ साहब बाहर रवाना हो जाएंगे, लंदन रवाना हो जाएंगे और हुकूमत का यह भी कहना है कि उनका नाम ECL से नहीं निकाला जाएगा, वो कोर्ट ऑर्डर्स दिखाकर बैरून मुल्क जा सकते हैं और उनको वन टाइम परमिशन मिली है और उनके साथ शहबाज शरीफ भी लंदन जो है वो रवाना होंगे। वजीर आजम इमरान खान ने आज बाबर आवान साहब से भी मुलाकात की है जिसमें लाहौर हाईकोर्ट के फैसले को जेरे बहस भी लाया गया। सवाल अब यहां पे ये पैदा हो रहा है कि क्या हुकूमत इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट लेकर जाएगी, हम इसको भी अंडर डिस्कशन लेकर आएंगे। इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का बाकायदा तौर पर आगाज करें हम अपने आज के ऑनरेबल पैनल का आपसे इंट्रोडक्शन करवाते चलें। हमारे साथ लाहौर स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब नवेद चौधरी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। उनके साथ तशरीफ फरमा है जनाब नदीम कुरैशी साहब, मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। और हमें कुछ देर में टेलीफोन लिंक पर ज्वाइन करेंगे जनाब सिद्दीकुल फारूक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। अगर हम पहले आपको आज का खिताब सुनवा दें वजीर आजम इमरान खान साहब का, जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया कि आज उनका बड़ा जो अंदाज था वो जारहाना था। दो दिन की वेकेशन के बाद, दो दिन की छुट्टियों के बाद जो है वजीर आजम वापस आए और उन्होंने एक एक करके जितने भी उनके मुखालिफिन थे उन सबको तनकीद का निशाना बनाया। पहले हम सुन लेते हैं व्हाट डिड ही से टुडे एग्जैक्टली एंड देन वी विल गेट बैक टू आवर डिस्कशन हियर। कि एक महीना कंटेनर में गुजार दें तो मैं सारी इनकी बातें मान जाऊंगा। एक महीना हमने 126 दिन गुजारे, 126 दिन, तो मैं तो अपनी पार्टी, मेरे लोग थोड़े घबरा गए थे जब देखते हैं कई मेरे कैबिनेट के अंदर उनके थोड़े दिल कमजोर हैं, तो मैंने उनको समझाया, मैंने कहा कोई फिक्र ना करो, एक आदमी जो अपने आप को मौलाना कहता है दीन के नाम पर सियासत कर रहा है, डीजल के परमिट पे बिकने वाला, उसकी आज उसकी कीमत लगाओ जो मर्जी फतवा दवाना है आपके लिए दे देगा, कश्मीर कमेटी के ऊपर चेयरमैनशिप पे बिकने वाला, वो इस्लाम का नाम इस्तेमाल कर रहा था। शहबाज शरीफ जो मंडेला बनने की कोशिश करता वो भी खड़ा हुआ था, उधर बिलावल जरदारी भी था। बिलावल जरदारी का इसने कोई एक ऐसा, आपको नहीं पता इसने काम क्या किया,
دنیا کے سائنسدان گھبرا گئے ہیں جو بلاول زرداری ایک تھیوری لے کے آیا ہے. آئنسٹائن گھبرا گیا ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے. جو آئنسٹائن کی جو روح تڑپ رہی ہے نا, جس چیز کے اوپر دنیا کا سب سے بڑا سائنسدان گزرا ہے, اس نے کہا جب زیادہ بارش ہوتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. وہ بھی سٹیج پہ کھڑا ہے, لبرل, اپنے آپ کو لبرل کہتا ہے. نون لیگ کا یہی نہیں پتا کہ وہ ادھر ہے یا ادھر ہے. نون لیگ کو تم جدھر پیسہ ہے ادھر نون لیگ لائے, جہادی بھی بن جائیں گے لبرل بھی بن جائیں گے جدھر ان کا پیسہ بچ جائے. اللہ سے وعدہ کیا ہے میں اگر ان کو چھوڑتا ہوں, میری قوم غور سے سن لو, سب سے بڑی میں اس قوم کے ساتھ غداری کروں گا. ہمارے بڑے ذہین چیف جسٹس ہیں, میں ان کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں, چیف جسٹس کھوسا کی اور آنے والے چیف جسٹس گلزار, ان دونوں سے میں آج کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک کو آزاد کریں, انصاف دے کے. یہ جو پرسیپشن بنی ہوئی ہے پاکستان میں کہ طاقتور کے لیے ایک قانون اور کمزور کے لیے دوسرا, یہ ہماری تاریخ رہی ہے. میں آج اپنی قوم کی طرف سے آپ کو کہتا ہوں کہ اس کو پرسیپشن کو ٹھیک کریں, اپنے قانون کو, ہمارا قانون ایسا ہو کہ کمزور سے کمزور آدمی بھی جب طاقتور کے سامنے کھڑا ہو تو اس کو اعتماد ہو کہ انصاف ملے گا. جی, جیسا کہ آپ نے آج کا خطاب کے جو میجر ٹاکنگ پوائنٹس تھے وزیراعظم کے, ہم نے وہ آپ کے سامنے رکھے ہیں. اگر آپ لوگ ہمیں اجازت دیں تو ہم یہاں پر نوید چودھری صاحب آپ سے شروعات کر لیتے ہیں گفتگو کی. اب آج جو وزیر اعظم صاحب کی ایک باڈی لینگویج نظر آئی, ان کا ایک بڑا اگریسو موڈ نظر آیا اپنے اس خطاب میں. انہوں نے باقاعدہ ون بائی ون جو ان کے تمام اپوننٹس تھے ان کو جو ہے ایڈریس کیا, ان کو مخاطب کر کے ان کے حوالے سے جو ہے سٹیٹمنٹس دی ہیں. فضل الرحمان صاحب کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ دین کو پیسہ بنانے کے لیے فروخت کرنا, بچوں سے جھوٹ بول کر سڑکوں پر ان کو لے کر آنا, اس سے بڑا گناہ کیا ہو سکتا ہے. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک آدمی جو ڈیزل کے نام پر بکنے والا ہے, کشمیر کمیٹی کی چیئرمین شپ پر بکنے والا ہے, تو وہ حکومت گرانے کی بات کر رہے ہیں. اب اس میں کیا دیکھا جائے کہ فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کا دھرنا, ان کا مارچ, اور پھر اب وہ پلان اے سے پلان بی اور پھر اب شاید پلان سی کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, تو وزیر اعظم آج ان کو مخاطب کر کے ڈائریکٹ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں علم, بات یہ ہے کہ آج لوگوں کی توقع تھی کہ عمران خان صاحب کوئی اپنا آئندہ کا لائحہ عمل دیں گے, لیکن عمران خان صاحب نے وہی باتیں کی جو ماضی میں کرتے رہے ہیں اور جو ایک سال کے اندر پورا کیا ہے, وہی بات کوئی نئی بات تو کی نہیں. وہ اپنی جو انکمپیٹنس ہے, اپنی جو چیزیں نظر آ رہی ہیں, جو گورنمنٹ کے جو سوشل میڈیا پہ, دوسرا پہ مہنگائی اور بے روزگاری کے خلاف عوام چیخ رہی ہے, اس پہ کوئی پروگرام دینے کی بجائے پہلے مراد سعید سے وہ باتیں کلوائیں اور اس کے بعد ان کے چہرہ دیکھنے والا تھا اس وقت جب مراد سعید باتیں کر رہے تھے, تو جیسے وہ جس طرح کے ریمارکس اور جس طرح کے ایکشن کر رہے تھے وہ نظر آ رہا تھا کہ آج انہوں نے بھی کچھ بولنا ہے. کیا بات نہیں کی ہے انہوں نے, کہتے ہیں جی کہ این آر او نہیں دوں گا, ان کی ناک کے نیچے سے 50 روپے کے کاغذ لے کے نوازشی باہر جا رہا ہے, تو کس کو روک لیا انہوں نے, کیسے روک لیا, وہ 7 ارب کہاں چلا گیا؟ باتیں کرنے سے نہیں ہوتا, لوگ تو رزلٹ مانگ رہے ہیں کہ رزلٹ کیا دے رہے ہیں. بلاول کو جب کہہ رہے ہیں کہ جی وہ لبرل ہے, وہ کبھی بھی لبرل نہیں رہا, وہ ہمیشہ پروگریسو رہا ہے, اس نے ترقی پسند ہے, وہ اس نے کبھی لبرل کی بات نہیں کی. بلاول لبرلی کرپٹ ہیں؟ نہیں وہ کرپٹ, دیکھیں بات یہ ہے کرپشن کا لفظ کسی پہ, اگر ابھی وہ آج کی سپیچ میں انہوں نے ایک بات بھی کی, تو انہوں نے کہا 7 ارب روپیہ میاں نواز شریف کے لیے ایک پی نٹس ہے, تو وہ اگر جواب دیتے ہیں کہ لیما خان کا جو پاس جو 7 ارب روپیہ ہے وہ کہاں سے ہے, اس کا بھی تو بتا دو, وہ پی نٹس نہیں ہے, وہ کرپشن نہیں ہے. اگر علیمہ خان کرپٹ نہیں ہے تو پھر باقی بھی کرپٹ نہیں ہے, سارے کے سارے. اگر جنیت ری کرپٹ نہیں ہے تو نواز شریف فیملی جو ہے ایز اے ٹپ دے سکتی ہے, ٹپ کے طور پر وہ دے سکتے ہیں 7 ارب روپے, اسی لیے بات کر رہا ہوں. ٹپ تو پھر علیمہ خان بھی دے سکتی ہے, ان سے لے لیں, ان سے کیوں نہیں لیتے, وہ کہاں سے سلائی مشین کے راتوں رات اتنے پیسے آ گئے. بات یہ ہے جو باتیں کی گئی ہیں اس سے ان کی بخلاہٹ نظر آ رہی ہے, ان کی بخلاہٹ اس تیزی سے بڑھ رہی ہے. جب آپ نے دیکھا کہ 2 دن کی چھٹی کی تو کتنی ریومرز آئیں, بہت سے بلاگنگ ہوئی, بہت سے سوشل میڈیا پہ آیا کہ یہ جانے والا ہے. بالکل, اس پر بھی ہم آئیں گے کہ آخر یہ کیوں ایسا ماحول پیدا ہو گیا کہ 2 دن کی چھٹی کو وزیر اعظم کی مستقل چھٹی سے جو ہے
کمپیئر کرنا شروع کیا جانے لگا تھا, ایسی ایسی خبریں یا ایسی اطلاعات کیوں جو ہیں؟ لیکن یہاں پر اگر صدیق الفاروق صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے تو ہم ان کی جانب بڑھیں گے اور پھر ہم حکومت سے جواب لیں گے. صدیق الفاروق صاحب کیا ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں اس وقت؟ جی السلام علیکم. جی السلام علیکم صدیق الفاروق صاحب, کیا فرمائیے گا آج کا جو یہ خطاب ہے وزیر اعظم صاحب کا, اس میں انہوں نے بڑا کلیئر کٹ کہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں سب کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ مجھے مقابلہ کرنے کی بہترین تربیت ہے اور اس سے پہلے بھی میں مقابلہ کر کے میدانوں میں پاکستان کو اوپر لے کر جا چکا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے ہارنا بھی آتا ہے جیتنا بھی آتا ہے اور مجھے پارٹی وراثت میں نہیں ملی ہے اور نہ ہی جنرل جیلانی کے گھر کا کوئی سریا لگاتے لگاتے میں نے وزارت حاصل کر لی ہے, بلکہ 22 سال کی جدوجہد کی ہے تب جا کر میں اس مقام پر پہنچا ہوں. تو اب یہ اس آج کی ان کے خطاب کو کیا سمجھا جائے؟ آپ بھی جانتے ہیں جو اس وقت ماحول ہے ملک میں سیاست کا اور جو حالات نظر آ رہے ہیں, اس کے بعد آج وہ آ کر ایک ایک کر کے اپنے تمام مخالفین کو بڑا دو ٹوک جو ہے انہوں نے جواب دیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ نیلم نواز صاحبہ. آج کا خطاب نواز شریف کے شروع کیے ہوئے اور مکمل کیے ہوئے منصوبے کا افتتاح اور اپنی 5 سال کی کھیتی کے اور 15 مہینے کی پورے ملک کی جو مرکزی حکومت کی کارکردگی ہے اس میں وہ اپنے کریڈٹ میں کچھ پیش نہیں کر سکے, نمبر ایک. نمبر دو, وہ یہ کہتے ہیں کہ میری 22 سال کی محنت ہے. پرسوں پرویز الہی صاحب نے, جو ان کے حلیف ہیں, انہوں نے پول ہی کھول دیا کہ جنرل پاشا نے ہماری پارٹی کو توڑ کے عمران خان کے حوالے کی. تو انہوں نے بتا دیا کہ عمران خان صاحب آپ کیا ہیں, آپ کو پارٹی تو جنرل پاشا نے اور اس طرح کے لوگوں نے بنا کے دی ہے, آپ کیا ہیں؟ دوسری وہ کہتے ہیں کہ ٹی ناٹ ہے اپنا نواز شریف صاحب کے خاندان کے لیے 7 ارب روپے. یہ وہی نواز شریف صاحب ہیں جنہوں نے 50 کروڑ روپے شوکت خانم کے لیے چندہ دیا تھا اپنی جیب سے. 50 کروڑ آج سے کتنے سال پہلے؟ 22 سال پہلے, جو آج کے 7 ارب سے کئی گنا زیادہ تھے. پھر دوسری بات, جو اس بندے کو کہہ رہے ہیں جس کے 1962 میں اور جس خاندان کے 7 کارخانے تھے, آپ دوسروں کو برا بھلا کہہ رہے ہیں؟ آپ کی تقریر تو آج آپ کی شکست کا آئینہ تھی. آپ نے ایک عدالت کے فیصلے کو اپنی شکست بنا لیا ہے اور للکار رہے ہیں جسٹس کوسا کو بھی اور آنے والے چیف جسٹس کو بھی. کیا شوکت خانم کو آپ نے مال کھانے کے لیے علیمہ خان اور آپ نے نہیں اپنا بیچا؟ کیا شوکت خانم کو آپ نے سیاست کے لیے نہیں بیچا؟ آج جب آپ کہتے ہو کہ عدالتیں جو ہیں وہ سب کو انصاف دیں, آف شور کمپنیاں آپ کی اپنے منہ سے آپ نے اعلان نہیں کیا. آپ نے 2002 میں پرویز مشرف کی ایمنیسٹی اسکیم میں اپنا کالا دھن کیا سفید نہیں کیا؟ 2017 کی ایمنیسٹی اسکیم میں آپ کی بہن نے, جو کہتی ہے سلائی مشین سے بنایا, انہوں نے 1 ارب روپے کا کالا دھن سفید نہیں کیا. دوسروں پر تو مقدمہ چلے گا, سپریم کورٹ تک جائے گا, تب جا کے کہیں ثابت ہوگا کہ کرپشن تھی یا وہ بے گناہ تھے. لیکن آپ نے تو اپنے ہاتھ سے کالا دھن سفید کرا کے ثابت کر دیا کہ آپ چور ہیں, کالا پیسہ آپ کا. اس لیے آپ اگر واقعی کچھ سیکھتے سیاست سے, آج جو تقریر میں نے سنی ہے عمران خان کی, یہ تو وہ بطور اپوزیشن لیڈر جو کچھ تقریریں کرتے تھے اس سے بدتر ہے. گالیاں دی ہیں اپوزیشن کو, سیدھی سیدھی بات ہے, گالیاں دی ہیں. بڑا دو ٹوک کہتے ہوئے نظر آئے صدیق الفاروق صاحب. انہوں نے یہ بھی کہا کہ شہباز شریف کہتے ہیں کہ میں گارنٹی دوں گا, جبکہ شہباز شریف کے اپنے جو صاحبزادے ہیں وہ فیوجیٹو ہیں, وہ بھاگے ہوئے ہیں, پھر ان کے جو داماد ہیں وہ بھی بھاگے ہوئے ہیں, ان کی گارنٹی کون دے گا؟ نواز شریف صاحب کے جو دونوں بیٹے ہیں سمدی ہیں, وہ فیوجیٹو ہیں, ان کی گارنٹی کون دے گا؟ اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ, اور سب سے بڑی بات تو یہ کہ خود شہباز شریف صاحب کی گارنٹی کون دے گا؟ اچھا, اس طرح بات یہ ہے کہ یہ جا کے آپ عدالت میں جا کے بیٹھ جائیں. اگر آپ کو یہ برا لگا ہے, ہاں تو وہی ہے نا کہ ہم کہتے تھے کہ 7 ارب روپے کی ضمانت دے دو اور عدالت نے کہا ہے یہ قانون کے مطابق نہیں ہے, تو اور ہمیں آپ کہتے ہو عدالت کے فیصلے ہیں
और जब अदालत ने फैसला दिया तो आपको मंजूर नहीं है और आप ललकार रहे हो अदालतों को, तो इसका क्या मतलब है? आपको इंसाफ तो आप, मैंने इसीलिए कहा ना कि भाई पहले सत्र केस का जवाब दो। वो जो बीआरटी तुमसे नहीं बन सकी 7 साल में, उसका जवाब दो भाई। वो तो पीपल्स पार्टी वालों ने नैब में रेफरेंस दायर किया हुआ है। पूछ लेते हैं यहाँ पर, जवाब ले लेते हैं हुकूमत से, नदीम कुरैशी साहब, ये पूरे जो हालात है इस वक्त, ये हमने आपके सामने रखे हैं यहाँ पर, इस वक्त पर्सपेक्टिव भी आपके सामने ऑपोजिशन के रिप्रेजेंटेटिव्स के। खान साहब का आज का खिताब बड़ा अग्रेसिव मोड लगा, बड़ा दो टोक लगा, क्या इससे ये भी समझा जाए कि खान साहब ने आकर ये इंप्रेशन भी दिया है कि वो किसी किस्म के दबाव में नहीं है, वो किसी किस्म के प्रेशर में नहीं है? जो हमें कयास आराइयां होती हुई नजर आ रही थी, उनके 2 दिन की छुट्टी के हवाले से भी कहा जा रहा था कि शायद वजीर आजम की मुस्तकिल छुट्टी होने जा रही है, तो ये आज के इस खिताब को तहरीक इंसाफ किस तरह से देख रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नीलम, मैं आपसे एक अर्ज करूं, इमरान खान साहब ने हमेशा से अपनी जदोजहद में एक चीज का इजहार बार बार किया, और वो इजहार यह है कि जिस शख्स को खौफ खुदा होता है वो फिर दुनिया के किसी लालच से नहीं डरता, दुनिया के किसी खौफ से नहीं डरता। इमरान खान साहब ने अपनी पूरी जदोजहद में जब इस जमात का नाम तहरीक इंसाफ रखा और लोगों को यह पैगाम दिया कि कोई रियासत, कोई मुल्क, कोई स्टेट करप्शन के साथ नहीं चल सकती। जो लोग इक्तदार में रहते हैं, जब वो अपने बिजनेसेस को प्रमोट करते हैं, मुल्क के मफादात को पसे पुश्त डालते हैं, अपने जाती मफादात को तरजीह देते हैं, तो फिर रियासतों का हाल पाकिस्तान की तरह से होता है। लोग यहां हुक्मरानियां करते हैं और यूएई में जाकर मैनेजर के अकामे पर जॉब्स कर रहे होते हैं, वहां पर ड्राइवर की जॉब कर रहे होते हैं, तो फिर उन कौमों का हाल वही होता है कि आज लोग पाकिस्तान का मजाक उड़ाते हैं। एक जर्नलिस्ट ने, जब यूसुफ रजा गिलानी साहब पाकिस्तान से बाहर दौरे पर गए जलजले के दौरान, जब पाकिस्तान में जलजला था, तो उनसे क्वेश्चन किया, वो क्वेश्चन ऑन रिकॉर्ड है कि जी आपने 6.5 बिलियन की घड़ी हाथ पर बांधी हुई है और आप चैरिटी के लिए आए हुए हैं, पाकिस्तान की इमदाद के लिए, आपको कैसा फील हो रहा है? तो ये कौमों के लिए मौत से बदतर लम्हात होते हैं। सदीकुल फारूक साहब भी मेरे सीनियर हैं, मैं इनका एहतराम करता हूं, और नवेद चौधरी साहब भी मेरे बड़े भाई हैं, हमारा जाती किसी नोयत का इख्तलाफ नहीं है। आज इमरान खान साहब ने अपने उस जेस्चर पे स्टैंड किया है जिस पर उन्होंने अपनी जदोजहद का आगाज किया था। अगर यही वो गैर रिवायती सियासत है जिसने पाकिस्तान को इन रिवायती सियासतदानों के शिकंजे से निकालकर आगे बढ़ाना है। मैं समझता हूं इमरान खान साहब ने आज फिर एक बार पाकिस्तानी कौम के दिल जीत लिए। और जहां तक आप फरमा रही हैं कि जी इमरान खान साहब की मुस्तकिल छुट्टी, इमरान खान साहब कोई केजी की क्लास के स्टूडेंट नहीं है, इमरान खान साहब पाकिस्तान की अक्सरियती तादाद से लिए गए वोटों से पाकिस्तान के जमहूरी वजीर आजम हैं। अभी नवाज शरीफ साहब नारा बुलंद करते हैं, मुझे हर जगह कहना पड़ता है, अभी नवाज शरीफ साहब नारा अभी वोट को इज्जत दे। एक्सप्लोर करने की भी कोशिश करेंगे कि आखिर ऐसा माहौल ही क्यों पैदा हुआ। लेकिन आगे चलते हुए यहाँ पर नवेद चौधरी साहब, आज हमने देखा कि खान साहब बड़ा दो टोक कहते हैं, बिलावल की जानिब आते हुए वो कहते हैं कि जो उनकी थ्योरी है बारिश के हवाले से, उस पर तो जो आइंस्टाइन की रूह है वो बुरी तरह तड़प उठी होगी। और फिर हम बिलावल भुट्टो का भी रिस्पांस देखते हैं जो कि वो ट्वीट के जरिए करते हैं, वो कह रहे हैं कि मैं तरक्की पसंद और नजरियाती हूं, आप 70 साल के बूढ़े हैं और 20 साल से सिलेक्टेड की सियासत कर रहे हैं, अगर इमरान खान की कोई पहचान है तो वो यू टर्न, मुनाफिकत और कठपुतली है। तो अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि ये दोनों जानिब से लहजों में इस कदर तलखी क्यों है? क्या मामलात बेहतर होने चाहिए? क्या हमने असेंबली में देखा था कि ऑपोजिशन और हुकूमत के दरमियान जो है माहौल कुछ बेटर नजर आया था, जो लास्ट डे ऑफ वर्किंग था नेशनल असेंबली का, ये अब फिर से जो लहजे हैं उनमें इतनी तलखी क्यों आती हुई नजर आ रही है? देखिए, एक शिकस्त खोर्दा लीडर जो आज बोल रहा था और जिसका जी का जाना ठहर गया, समझ आ रहा है, क्योंकि जब परवेज इलाही साहब ने अपने इंटरव्यू में जो बातें कही हैं उसके बाद तो मैं समझता हूँ एक चार्जशीट लग चुकी है। और जहाँ तक अक्सरियती पार्टी का ताल्लुक है, ये अक्सरियत कोलिशन गवर्नमेंट है और अक्सरियत उस पर बेस है। अगर आज दो कोलिशन पार्टनर बाहर हो जाते हैं, एक भी बाहर हो जाते हैं, ये गवर्नमेंट नहीं रहती, इस गवर्नमेंट का वजूद नहीं रहता, इनको वो बुखलाहट नज़र आ रही है। ये बात कह रहे हैं जी हमने अपना बयानिए के हिसाब से दोबारा आया, भाई आपने खुद इंसानी हमदर्दी के बुनियाद पर मियां नवाज शरीफ साहब की बातें की, और जब आपको वक्त आया तो चौधरी शुजात के बकौल आपने दूध में मैंगने डाल दी और उसी मैंगनों को अदलिया ने निकाल के बाहर फेंक दिया।
اب اس بکلاہٹ کو آپ اپنی شکست کو فتح میں تبدیل کرنے کے لیے کبھی کہتے ہیں جی ان کے اٹارنی جنرل کہتے ہیں جی پانچ پانچ شرطیں, وہ جی پانچ سوالات میں ہماری وہ سب چیز ہے, کبھی بابر اعوان صاحب کہتے ہیں کبھی کچھ. ابھی آپ نے اوپننگ ریمارکس میں کہا کہ انہوں نے یہ کہا جی کہ کورٹ کا دکھا دیں, نہیں اب یہ لیٹسٹ سن لیں میری بات, ان کو ان کو ای سی ایل سے ونس کے لیے نکال دیا گیا ہے اور ان کو کوئی کورٹ کا آرڈر دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی منسٹری آف انٹیریئر نے یہ نوٹیفکیشن ابھی جاری کر دیا ہے. تو سب چیزیں تو آپ یو ٹرن کیے جا رہے ہیں, ایک طرف یو ٹرن, اگر آپ ایسے ہیں تو آپ کہہ دیتے کہ میں تو نہیں اس کو ای سی ایل سے نکالتا, میں کنٹیمپٹ کر رہا ہوں جی, تو ہم سمجھتے ہیں ہاں جی بہت بڑا لیڈر ہے جس نے کنٹیمپٹ کر دیا عدلیہ خلاف, یا میں سپریم کورٹ میں جا رہا ہوں, وہ تو نہیں جا رہے. آپ ایک طرف سے ان کو راستہ دیے جا رہے ہیں نکالنے کا, دوسرے سے لوگوں میں گیدر بکی دکھا رہے ہیں. چیف جسٹس کو ایڈریس کیا جو انکمبنٹ چیف جسٹس ہیں, جن کو ایڈریس کیا ان کو جن کو ایڈریس کیا یہ ایڈریس کرنے کا طریقہ نہیں ہے. آپ نے ان کو بھی ان کو نوید چودھری صاحب میرا سوال مکمل ہونے دیجئے گا. آج جیسا کہ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا اور جو آنے والے چیف جسٹس ہیں گلزار صاحب, انہوں نے وزیراعظم نے کہا کہ میں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں اور ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس نظریے کو تبدیل کریں, ہمارا قانون ایسا ہو کہ کمزور سے کمزور آدمی بھی جب طاقتور کے آگے کھڑا ہو تو اسے اعتماد ہو کہ اسے بھی انصاف ملے گا, اور انصاف کے معاملے پر عدلیہ نے عوام کا اعتماد بحال کرنا ہے. تو اس سٹیٹمنٹ کو اگر دیکھیں تو اس کا اس سے تو کچھ یوں لگ رہا ہے کہ وزیراعظم کو لگتا ہے کہ عوام کا اعتماد عدلیہ پر بحال نہیں ہے, اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ کرنا ہے. تو اس سے کیا یہ بھی سمجھا جا سکتا ہے کہ جو نواز شریف کا کیس ہے اس کے متعلق جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے وزیراعظم اس سے بھی مطمئن نہیں نظر آ رہے؟ صدیق الفاروق صاحب آپ کی جانب آئیں گے. میں ایک فکرہ مکمل کر لوں آپ نے مجھے روک دیا تھا. میں صرف یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ سپیریئر جو جوڈیشری ہے اس کی ہیومیلیشن کی گئی ہے آن پبلکلی. آپ ان کے خلاف ایک چارج شیٹ لگا رہے ہیں کہ آپ وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے, حالانکہ اس سے پہلے آپ کہتے تھے کہ جب ان کو پناما میں اور دوسرے ایشوز میں ان کو جب ریلیف ملا, ان کا اس سے بہتر کوئی ڈیسیژن نہیں آ سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ریفارمز لانے کی ضرورت ہے تو ریفارم خود لے کے ہیں, ریفارم کوئی جوڈیشری نے تھوڑی لانی ہے, ریفارم تو آپ لائیں, آپ کو کس نے روکا بل لانے میں؟ آپ بل تو لاتے نہیں ہیں, آرڈیننس ہی لے آئے, کچھ لے کے تو آئے پتا چلے. صدیق الفاروق صاحب یہ آج وزیر اعظم عدلیہ کو کہہ رہے ہیں مخاطب کر کے کہ عدلیہ نے عوام کا اعتماد بحال کرنا ہے جو انصاف کے حوالے سے پرسپشن بلڈ اپ ہوئی بھی ہے, تو کیا اس سٹیٹمنٹ سے یہ بھی عکس کیا جا سکتا ہے کہ وزیر اعظم مطمئن نہیں لگ رہے جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا ہے نواز شریف صاحب کے کیس کے حوالے سے؟ دیکھیے میں نے عرض کر دیا نا, اگر تو عوام عمران خان کا نام ہے تو وہ تو مطمئن نہیں ہے. میں نیلم نواب ذرا تھوڑا یاد دلا دیتا ہوں, موجودہ وزیر داخلہ نے عارف نظامی صاحب کو انٹرویو دیتے ہوئے ایک چینل پہ یہ کہا کہ اگر نواز شریف فلاں دو تین لوگوں کی باتیں نہ مانتے اور مہاجرائی نہ ہوتی تو چوتھی دفعہ بھی وزیر اعظم بن جاتے. اس کے بعد جو جج کا ویڈیو سکینڈل سامنے آیا ہے اور جس پہ انہی چیف جسٹس آصف سعید کھوسا صاحب عزت مآب نے فرمایا پوری عدلیہ کا سر شرم سے جھک گیا ہے, ان چیزوں کے آنے کے بعد مجھے یہ بتائیے کہ وہ مقدمات جن میں سزا سنائی گئی ہے نواز شریف صاحب کو ان کی حیثیت اخلاقی طور پر کیا باقی رہتی ہے, اور قانونی طور پر تو ابھی زیر سماعت ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو خوف خدا کی بات میرے بھائی نے, چھوٹے ہیں مجھ سے پی ٹی آئی کے دوست, انہوں نے جو کی ہے میرے کسی سوال کا جواب نہیں دیا. اگر عمران کو کہتے ہیں یہ خوف خدا ہے تو یو اے ای میں جو جائیدادیں ان کی بہن کی بنی ہوئی ہیں جنہیں انہوں نے وائکن کیا ہے کالی جائیدادوں کو, اور پھر جو باقی رہتے ہیں وہ پکڑی گئی تو 3.5 کروڑ روپیہ جرمانہ ان کے حامی چیف جسٹس جو چلے گئے ہیں اب ثاقب نثار نے 3.5 کروڑ روپے مزید جرمانہ کیا چھپانے کی وجہ سے. تو یہ ساری باتیں, یہ کالا دھن آپ نے نہیں بنایا, آپ کالے دھن والے نہیں ہیں. آپ نے اپنا مکان جو بنی گالا کا 300 کنال میں, اس میں کبھی کہتے تھے میں نے فلیٹ دیکھ کے دیا ہے, کبھی کہتے تھے جمائما جو میری بیوی تھی اس نے مجھے تحفہ لے کے دیا ہے, کبھی آپ کچھ کہتے تھے کبھی آپ کچھ کہتے تھے. کوئی ایک بات آپ خدا کو گواہ بنا کے آج کہتے ہیں ہمیں سناتے ہیں, خدا کو گواہ بنا کے آپ نے کہا تھا 200 ارب ڈالر واپس لے کے آؤں گا, اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں, جھوٹ بولا.
आप ही के असर पूछ लेते हैं यहाँ पर, ऑलराइट जी, एक लम्हा एक लम्हा एक लम्हा यहाँ पर पूछ लेते हैं हुकूमती रिप्रेजेंटेटिव से, आप मुकम्मल कर लीजिएगा। हाँ, फिर आपने क्या कहा, 100 दिन में मैं मुल्क की तकदीर बदल दूंगा, फिर आपने कहा मैं 50 लाख मकान बनाऊंगा, फिर आपने लोगों को खुदा के सामने ही कहा ना 101 करोड़ लोगों को रोजगार दूंगा, आपने किया क्या? आज 15 महीने में आपकी नाकाम तरीन गवर्नमेंट है। आपके हदीस कह रहे हैं कि 3 नहीं तो 6 महीने बाद जो ये हालत है कोई दूसरा बंदा वजीर आजम बनना पसंद नहीं करेगा इस हालत में। तो मेरे भाई आप हम जवाब लेंगे, हम पहले क्विक ब्रेक पर जाएंगे, वापस आकर हुकूमती रिप्रेजेंटेटिव से जवाब लेंगे और ये भी मालूम करना चाहेंगे कि आखिर क्या वजह है कि अगले साल इंतखाबात के लिए जो है कौमी डायलॉग की बात हो रही है और जो इस वक्त मजीद कयास आ रही हैं आखिर वो इस माहौल तक क्यों पहुंची। हुकूमती इत्तेहादी जो है वो पहले बड़ी अग्रेसिव स्टेटमेंट देते हुए नजर आए, फिर उनको जो है अपनी इन स्टेटमेंट से बैक ऑफ होना पड़ा, ये तमाम क्या मामला है इस पर हम डिस्कशन करेंगे। स्टे विद अस, विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, हम इस वक्त बात कर रहे हैं जो इस वक्त मुल्की सियासत में हमें बड़ी जो एक गहमा गहमी है और हलचल भी है वो भी नजर आती है। वहां पर हम एक तरफ जो हुकूमती इत्तेहादी हैं परवेज इलाही साहब, उनका एक टीवी इंटरव्यू आता है जिसमें वो एतराफ करते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान इस्तीफा नहीं तो इस्तीफे जैसी कोई चीज लेकर गए हैं, वो क्या है वो नहीं बता सकता। ये जो है बड़ा एक स्टेटमेंट उनके एक इंटरव्यू में दिए जाने पर इस पर बड़े सवालात हुए। अब सवाल ये उठाए जा रहे हैं कि चौधरी बरादरान को हुकूमत से ऐसा क्या शिकवा है और मौलाना फैजलुर रहमान के साथ क्या अंदरूनी खाना उनकी बातचीत हुई है और क्या डिसाइड हुआ है। और फिर पिछले चंद दिनों से ये बातें बहुत गर्दिश में रही कि हुकूमत में शामिल जो उनके एलाइज हैं जो इत्तेहादी जमातें हैं वो हुकूमत के खिलाफ कुछ नजर आ रही हैं। और अगर देखा जाए तो पिछले चंद दिनों में परवेज इलाही साहब ने बहुत से ऐसे इंटरव्यूज दिए जिनमें उन्होंने हुकूमती इकदामात पर खुलकर तनकीद की, हुकूमती पॉलिसीज पर खुलकर उन्होंने जो है क्रिटिसाइज किया, जिससे इस बात को और तकवीत मिली कि हुकूमत और शायद उनके एलाइज के मामलात कुछ एक सेम पेज पर नजर नहीं आ रहे हैं। लेकिन फिर इसके बाद हमने ये भी देखा कि ओवर द वीकेंड चौधरी परवेज इलाही साहब की जो है तरदीद भी सामने आती है। इनफैक्ट हम आपको उस तरदीद का क्लिप सुनवा दें कि व्हाट ही सेड एंड व्हाट डिड ही से इन दैट, लेट्स लिसन टू दैट फर्स्ट। इत्तेहादियों में इख्तलाफ पैदा करने की कोई साजिश थ्योरी कामयाब नहीं होगी और ना हो सकती है। इंशाअल्लाह हुकूमती इत्तेहादी हैं और रहेंगे, कोई गलत फहमी पैदा नहीं कर सकता। नवाज शरीफ के मामले पर भी जो कहा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के फायदे के लिए कहा, जो बाद में सही बात साबित हुई, मुल्क को सियासी इंतशार से बचाने के लिए धरने के दौरान मौलाना फजल रहमान से राबते किए थे, जो दुरुस्त साबित हुए। जी हाँ नाजरीन, क्यों ये नौबत पेश आई कि परवेज इलाही साहब को आकर ये क्लैरिफाई करना पड़ा कि किसी किस्म का कोई डिवाइड नहीं है, इत्तेहादी जमातें जो हैं वो आज भी हुकूमत के साथ हैं। क्या इत्तेहादी जमातें सिर्फ हुकूमत पर प्रेशर बढ़ाने के लिए और अपने मुतालबात मनवाने के लिए ये प्रेशर टैक्टिक के तौर पर जो है मूव करती हुई नजर आई, और अगर PMLQ और MQM इन हाउस तब्दीली के लिए तहरीक इंसाफ का साथ छोड़ती हैं तो तहरीके इंसाफ के पास क्या ऑप्शन होगी, क्योंकि इन दोनों जमातों की ऑलमोस्ट 9 सीटें हैं। क्या फिर तहरीके इंसाफ नए इलेक्शन की तरफ जाएगी और तहरीके इंसाफ ऑपोजिशन का मुकाबला कैसे करेगी? ये तमाम वो सवालात हैं जो कि पिछले दिनों बड़े गर्दिश में रहे और हम इनको अंडर डिस्कशन लाना चाहेंगे। यहां पर नदीम कुरैशी साहब, ये सवाल हम आपकी जानिब लेकर आएंगे। आपके सामने हमने जो परवेज इलाही साहब हैं उनकी स्टेटमेंट भी रख दी है और जो काफी इतलात आ रही थी कि आपके इत्तेहादी जो है वो शायद से नाखुश नजर आ रहे हैं, तो क्या MQM और चौधरी बिरादरान जो है कोई मौलाना के धरने से में उनकी कोई अंडरस्टैंडिंग होती भी नजर आई है? क्या किसी किस्म के मुतालबात जो है हुकूमत उनके नहीं मान रही है? क्या आपके एलाइज के साथ ताल्लुकात जो है उसी तरह स्ट्रेंथन है जिस तरह के आप शुरू में थे जब आपकी हुकूमत शुरू हुई थी? एक तो मैं सदीकुल फारूक साहब की बात का जवाब दे दूं आपकी बात के जवाब से पहले। सदीकुल फारूक साहब ने फरमाया कि जी इमरान खान साहब ने बहुत काला धन बनाया इस मुल्क में और इमरान खान साहब ने बड़ी इंतकामी सियासत की। मैं एक अर्ज करना चाहता हूं, इमरान खान साहब अगर इंतकामी सियासत करते तो जो इंतकामी सियासत का आगाज आपने किया था कि आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान रहे, आपके आजकल इत्तेहादी हैं, उनकी जेल में राणा मकबूल के जरिए जब जुबान काटी गई, उन पर जिस्मानी तशद्दुद किया गया, फिर वो राणा मकबूल आजकल आपके टिकट पर सेनेटर हैं। इमरान खान साहब ने इस तरह की पॉलिटिक्स कभी नहीं की। अगर इमरान साहब ने कोई काला धन सफेद किया होता हुजूर, आप 35 साल इत्तेदार में रहे,
आपने इमरान खान साहब को इस मुआशरे में जिंदा ही नहीं छोड़ना था। इमरान खान साहब ने अपने जो असासे शो किए बिल्कुल डिक्लेयर किए, क्लियर किए, और ये बार बार अलीमा खान साहब के साहबा की बात करते हैं, चूंकि इनके पास इशू कोई नहीं है। ये क्यामत की निशानी होती है कि आपके पास लॉजिकल बात कोई ना हो, आप सिर्फ इल्जाम लगाकर कोशिश करें लोगों को मुतमईन किया जाए। अलीमा खान साहबा कभी किसी पाकिस्तान की ऑफिस होल्डर नहीं रही। उन्होंने जब उनका एक लीगल इशू बना, उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के रूल्स को फॉलो किया। अब आपकी बात का जवाब दे दूं, एक जब परवेज लाई साहब ने एक चीज का डिनायल दे दिया तो बात को खत्म समझा जाना चाहिए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बतौर एक जमात, यही वो जमहूरी चेहरा है जो हमारी इन दोस्तों की जमातों में नहीं है। पीएमएलएन हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, अब या मौलाना साहब की बच्चों पर मुश्तमिल जेयूआई हो, यहां जो अमीर ने कह दिया सबके लिए वो मानना ऐसे है जैसे नऊज़ बिल्ला को हुक्म खुदाबंदी हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक डेमोक्रेटिक पार्टी है, अगर अलायंस किसी बात पर अपनी राय का इजहार करते हैं हम उसे खुशदिली से कबूल करते हैं। लेकिन आप जहां तक कहती है कि अपोजिशन को फेस करना, इस अपोजिशन ने अब फेस करना है पाकिस्तानी अवाम के गैज़ो गज़ब को, पाकिस्तानी अवाम को आपके मीडिया ने मैडम वो शऊर दे दिया कि आज हर शख्स पूछता है। और जहां तक आप बात करती हैं ये नवाज शरीफ साहब के केस का, देखिए मुझे बात, आपने सदीक उल फारूक साहब को टाइम दिया, मुझे भी टाइम दे, ग्राफ आया था कि आपके अलायंसेस जो हैं वो शायद आपसे जुदा होने जा रहे हैं। यहाँ पर नवेद चौधरी साहब, अब ये जो परवेज इलाही साहब हैं वो आते हैं और वो इंटरव्यू में मीडिया पर बड़ा साफ कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान अगर इस्तीफा नहीं तो इस्तीफा जैसी कोई चीज लेकर गए हैं और वो क्या है वो नहीं बता सकता, तो इससे क्या अक्स किया जाए। और फिर हमने देखा परवेज इलाही साहब बड़ी बोल्ड स्टेटमेंट देते हुए नजर आए थे, उन्होंने हुकूमती पॉलिसीज को भी बड़ा खुलकर जो है तनकीद का निशाना बनाया था, और फिर उनकी एक स्टेटमेंट आती है ओवर द वीकेंड और वो इस तमाम बातों की तरदीद करते हैं कि हम जो है इस चीज को बिल्कुल रद्द करते हैं कि जो हुकूमती एलाइज हैं और हुकूमत में किसी किस्म की कोई सेंसिटिविटी है, तो इससे क्या समझा जाए कि जो इत्तेहादी जमाते हैं वो हुकूमत के साथ कंडीशनली खड़ी हुई है या हुकूमत पर अपना प्रेशर बढ़ाने के लिए अपने मुतालबात मनवाने के लिए उन्होंने भी जो है एक टैक्टिक प्रेशर टैक्टिक के तौर पर इन हालात को और इस टाइम को यूटिलाइज किया। बात यह है कि खाली परवेज लाई नहीं, सादक सजरानी साहब ने बलूचिस्तान की वो उस पार्टी को नुमाइंदा करते हैं, उनकी रूलिंग आप उठा के देख लें नवाज शरीफ साहब के ऊपर और आसफ जरदारी साहब के ऊपर क्या थी वो आपके सामने है। जीडीए जो इनका हिस्सा है उन्होंने क्या बात कही वो आपके सामने है। एमकेएम ने क्या बात कही, और परवेज लाई साहब ने तो बहुत निकल के छक्के लगाए जब उन्होंने सलीम साफी को इंटरव्यू देते हुए ऐसी ऐसी बातें कह दी जो कि आज जिसकी तरदीद इमरान खान साहब को खुद करनी चाहिए थी कि वो झूठ है। नहीं, उन पर प्रेशर इसलिए आया कि जब फजल रहमान साहब ने कल एक बयान दिया कि परवेज लाई साहब ने उनसे वादा ले लिया कर लिया हुआ कि वो इनको इस्तीफा लेके देंगे, इसलिए आज उनको एक अपनी पोजीशन को क्लेरिफाई करना पड़ा। ये इसको टैक्टिकस रिट्रीट कहते हैं। बेसिकली नोश्ता दीवार लिखा जा चुका है कि हुकूमत के जाना है, ये रुक नहीं रही, लेकिन उसको वक्ती तौर पे बैक स्टेप पे इसलिए लाया जा रहा है कि इस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब का जाना जो कल चले जाएंगे उसके बाद आपको हालात कुछ और तरफ जाते हुए नजर आएंगे, क्योंकि अगर हालात लेकिन हम तो ये भी देख रहे हैं कि अब जो चेंजेस हुई हैं कैबिनेट में जो शफलिंग हुई है जो कि इतलात है आज हमारे सामने ये चेंजेस होती हैं कि खुसरो बख्तियार साहब को पेट्रोलियम मिनिस्ट्री जो है वो दी जाती है और असद उमर साहब को जो है वो वफाकी मिनिस्टर मनसूबा बंदी अपॉइंट कर दिया जाता है, तो इससे क्या लग नहीं रहा कि हुकूमत जो है वो बड़ा कोशिश कर रही है वो आखिरी हद तक जो है डिलीवरेंस की और अपनी परफॉर्मेंस देने के लिए कोशिश कर रही है, लेकिन क्या एलाइज को मुतमईन कर सकेगी अगर मुस्लिम लीग काफ और एमक्यूएम जो है वो इन हाउस तब्दीली के लिए इंसाफ का साथ छोड़ती है, तो फिर ये ऑल इन ऑल तहरीक इंसाफ के पास क्या ऑप्शंस होंगी? देखिए ये कोशिश नहीं है, ये जस्ट फेस सेविंग है अपनी फेस सेविंग करने के लिए। अगर कोशिश होती तो असद उमर को दोबारा लाने की क्या जरूरत थी जिसको इन्होंने कहा था कि वो डिलीवर नहीं कर पाया, और खुसरो मुख्तियार के मुताबिक खुद इन्होंने कहा था कि वो डिलीवर नहीं कर रहा तो उसको सैक करते, तो मैं समझता कोशिश है, ये कोशिश नहीं है फेस सेविंग है, और फेस सेविंग से हुकूमतें नहीं चलती होती। अभी मेरे भाई ने कहा करप्शन, उस्मान बुजदार साहब के नाक के नीचे
ہر بندے کو پتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی پوسٹنگ کے لیے دو دو چار چار پانچ پانچ لاکھ روپے کی رشوتیں چل رہے ہیں. ان کے رشتے دار جس طریقے سے پوسٹنگیں کروا رہے ہیں کر رہے ہیں وہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے. اور یہ باتیں آن ریکارڈ کالمسٹوں نے لکھی ہیں, ان کے اپنے حمایتیوں نے لکھی ہیں, میں نہیں کہہ رہی ہوں, وہ سب کہہ رہے ہیں. حکومت سے سوال اٹھائیں گے کہ وزیر اعظم بار بار کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ وہ جن وزراء کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہوں گے ان کو ہٹا دیا جائے گا, اور آج اس کا ثبوت ہمارے سامنے ہے کہ اسد عمر صاحب کو اب وفاقی منسٹر فار منصوبہ بندی لگا دیا گیا ہے, خسرو بختیار صاحب ہیں ان کو پیٹرولیم منسٹری دی جا چکی ہے. صدیق الفاروق صاحب آپ کی جانب آئیں گے, یہ ان ہاؤس چینجز تو ہمیں نظر آ رہی ہیں کیبنٹ کے لیول پر, تو یہ کیا پی ٹی آئی جو ہے یہ امپروومنٹ اپنی گورننس اور ڈیلیورنس جس کا کہ شکوہ اب تک رہا ہے اپوزیشن کو بھی عوام کو بھی ان کے اتحادیوں کو بھی, تو کیا یہ اب ان چینجز کے بعد کوئی ہمیں میجر جو ہے بریک تھرو ہوتا ہوا نظر آئے گا ان کے پرفارمنس کے سیکٹر میں؟ آپ خود اندازہ لگا لیجئے کہ جو اسد عمر وزیر خزانہ کے طور پر ناکام ہوئے اور انہیں نکال دیا گیا, اب انہیں وزیر منصوبہ بندی لگا دیں گے تو وہ کامیاب ہو جائیں گے. جن خسرو بختیار صاحب کو منصوبہ بندی میں گویا ناکامی پر نکال کے پیٹرولیم میں لے کے جا رہے ہیں تو وہ ناکام آدمی جو یہاں ہوا وہاں وہ کامیاب ہو جائے گا, کیوں؟ وہ پیٹرولیم کا بہت ایکسپرٹ ہے کیا؟ یہ دوسری دفعہ ٹیم تبدیل کر رہے ہیں. آپ کو یاد دلاتا ہوں, جب انہیں اقتدار میں آئے 5 مہینے ہوئے تو سارے وزراء کو پاس کر دیا, سارے نمبر پاس ہو گئے ہیں, اور فلاں تو جو ہے وہ بہت بڑھ زیادہ نمبر لے کے, اور جن کو زیادہ نمبر دیے ان کی وزارتوں میں خسارہ بڑھ گیا. اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کبھی عثمان بزدار پہ عوام کو اعتماد ہی نہیں ہے, آپ آزاد انڈیپینڈنٹ لوگ ان کی رائے لے لیں. لیکن میں نیلم نواب صاحب عرض کروں گا, اصل میں جس آدمی نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ میرے پاس 200 لوگوں کی ماہرین کی ٹیم ہے, اور اس نے اللہ کے ساتھ بھی جھوٹ بولا, قوم کے ساتھ بھی جھوٹ بولا, اور اب بار بار وہ کبھی ادھر کبھی ادھر, در حقیقت وہ خود نالائق ہے, نا اہل ہے, اسے پتہ ہی نہیں ہے. اس کا یہ کام ہے جو آج گالیاں دی, گالیاں دینا, تقریر کرنا, جھوٹ بولنا, کشکول اٹھا کے چل پڑنا, پر یہ کام ہے. اس کے علاوہ اس شخص کو کچھ نہیں آتا. یا پھر میں کرکٹ میں نے بڑے مارکے مارے, اور بھائی ایک ہو گیا کسی طریقے سے, وہ اپنا ورلڈ کپ آ گیا, 11 آدمیوں کی ٹیم آپ نے چلا لی جس طرح بھی چلائی. اب یہ 11 آدمیوں کی ٹیم نہیں چلانے, یہ پورا ملک ہے, اور اس کے لیے آپ نااہل ہیں اور کرپٹ بھی ہیں. ثبوت موجود ہے. پوچھ لیتے ہیں, یہ بڑا ایک ریلیونٹ کوسچن جو ہے اٹھایا جا رہا ہے, چاہے وہ اپوزیشن ہو یا الائنسز ہو. ندیم قریشی صاحب, آج ہمارے سامنے یہ ری شفلنگ کہہ لیں یا چینجز کہہ لیں کیبنٹ میں سامنے آتی ہیں, خسرو بختیار صاحب, اسد عمر صاحب کو جو ہے منسٹری پیٹرولیم منسٹری, اور یہ وفاقی منسٹر فار منصوبہ بندی جو ہے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ, یہ لگا دیا گیا ہے. وزیر اعظم بار بار کہتے ہوئے ہمیں نظر آئے ہیں اوور دا ٹائم کہ جو جن وزراء کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہوں گا ان کو تبدیل کر دیا جائے گا, لیکن جو سی ایم پنجاب بزدار صاحب ہیں ان کی کارکردگی کے حوالے سے کیا اپوزیشن, کیا عوام, اور کیا حکومت کے اتحادی ہوں, حکومت کے اپنے اندر بھی کچھ ایسے وزراء ہیں جو کہ ناخوش ہیں, لیکن ان کی کارکردگی کے حوالے سے وزیر اعظم کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ اظہار نہیں کرتے, تشویش کا یا فکر کا یا ان کی تبدیلی کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوتی, اور باقی وزراء کی کارکردگی کو وہ دیکھتے ہیں اور پھر ان کو فوراً ہٹا بھی دیا جاتا ہے اور لگا بھی دیا جاتا ہے. تو آخر سی ایم بزدار ایسی ہولی کاؤ کیوں ہے پی ٹی آئی کی حکومت میں؟ لیکن ایک تو میں صدیق الفاروق صاحب کی بات سے بڑا کیٹاگوریکلی اختلاف کروں گا. انہوں نے بار بار فرمایا کہ جی عمران خان صاحب نے گالیاں دی. عمران خان صاحب کی ٹریننگ جو ہے نا جی وہ اس طرح سے نہیں ہوئی جس طرح صدیق الفاروق صاحب سمجھ رہے ہیں یا جن لوگوں کے ساتھ یہ رہتے ہیں. عمران خان صاحب نے قوم کے سامنے سچ بولا ہے, اور اگر یہ سمجھتے ہیں کہ سچ بولنا, چور کو چور کہنا, ڈاکو کو ڈاکو کہنا, پاکستان کی عدالتوں نے سزائیں دی ہیں. آج جن عدالتوں کے فیصلے پر آپ بغلیں بجا رہے ہیں, مٹھائیاں کھا رہے ہیں, انہی عدالتوں نے آپ کو کنوکٹ کیا حضور, انہی عدالتوں نے آپ یہ ڈکلیئر کیا کہ آپ مجرم ہیں. اسی پاکستان کی عدالتوں نے آپ کو سسیلین مافیا اور گاڈ فادر کے خطاب دیے. میں سمجھتا ہوں ہمیں سچ کو سچ کہنا چاہیے. عمران خان صاحب نے کسی کو نہ گالی دی, نہ ہمارے ہاں گالی کا کلچر ہے. اب آ گئی آپ کی بات ہے کہ عثمان بزدار ایک
مڈل کلاس کا ایک ایسا شخص جو پہلی بار منتخب ہوا اور عمران خان صاحب نے ایک کہا تھا کہ میں چینج کروں گا سسٹم کو، چونکہ یہاں ایک مائنڈ سیٹ ہے، یہاں پاکستان میں پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز کی طرح، آپ میری بات مکمل ہونے دیں، پاکستان میں ایک روایت رہی ہے کہ چند مخصوص خاندان یہاں ہمیشہ سے اقتدار میں رہے ہیں، ان کے ایکسپیرینس میں تو کہیں بھی ریزومے میں وہ کوالیفائی نہیں کرتے ایکسپیرینس پوائنٹ آف ویو سے۔ دیکھیں مجھے، میں آپ میری بات کو مکمل ہونے دیجیے گا، ایکسپیرینس سے مراد یہ نہیں ہوتا کہ کوئی بہت ایکسپیرینس شخص کسی چیز کو رن کر سکتا ہے۔ پنجاب میں بڑے بہترین حالات چل رہے ہیں الحمدللہ، اب وہ لوگ جن کا یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ وہ سلیکٹو لوگ، وہ مخصوص لوگ ہی صرف حق کے حکمرانی رکھتے ہیں، ان کے ہاں پین ضرور ہے، اور ہمارے پاس نہ تو ہم حکیم ہیں کہ ان کو وہ چورن دے سکے، کہ ان کے پیٹ کا درد ٹھیک کیا جا سکے۔ سردار عثمان بزدار صاحب کی کارکردگی پر آپ ایک پروگرام رکھ لیں، میں آپ کو ایک ایک چیز پیش کرتا ہوں۔ سردار عثمان بزدار نے صرف پریزنٹیشن، میٹرو، اورنج ٹرین، ڈسپلے سینٹر نہیں بنایا، انہوں نے شو بازی نہیں کی، وہ گراس روٹ لیول پہ ہر اس چیلنج کو ٹیک اپ کر رہے ہیں جو پنجاب کے لوگوں کو مسائل درپیش ہیں۔ مجھے پتا ہے ابھی چوئی صاحب فرما رہے تھے کہ جی دو دو تین تین لاکھ روپے کی کرپشن کے قصے، بھائی جان یہاں تو اربع ڈالر لوگ کھا گئے، وہاں کچھ نہیں ہوا، آپ صرف الزامات پر، اگر عثمان بزدار کے خلاف کوئی الزام ہے تو آپ وہ ثابت کریں۔ ہمارے سامنے ہے پنجاب جو کہ میجر پروونس ہے ملک کا، آپ نے اگر اس پر ایک انکسپیرینس سی ایم بٹھا دیا ہے تو آبیسلی پورا جو آپ کی گورننس ہے وہ اسی پر ڈیپینڈ کرے گی، اور پھر اس کی جو اسیسمنٹ کی جائے گی وہ پھر اسی، آپ مجھ سے اس بات کا جواب لیجئے گا، آپ کہتی ہیں انکسپیرینس شخص بٹھا دیا، بی بی جب ہم نے 25 جولائی 2018 کو الیکشن جیت کر آئے تھے تو جو ایکسپیرینس لوگ تھے جن کو بڑا دعویٰ تھا پنجاب کی خدمت کا، 80 بلین کے کا اوور ڈرافٹ تھا پنجاب گورنمنٹ کا، پنجاب گورنمنٹ لوگوں کو، ملازمین کو تنخواہیں دینے میں بھی ناکام تھی، بڑے بڑے محکمے، ڈسٹرکٹ ملتان، ڈسٹرکٹ لاہور، فیصل آباد، جو بڑے ٹاپ کے ادارے تھے، وہ صرف عارضی چارج دے کر چلائے جا رہے تھے، پوری کی پوری پنجاب گورنمنٹ ایک شخص کے گرد گھومتی تھی۔ عثمان بزدار نے چیزوں کو چینج کیا ہے، آپ کے گراس روٹ لیول پر چینج آئی ہے، پہلی بار ایسا ہوا پنجاب میں گنے کے کاشتکار کو پیمنٹ ٹائم پر ملی۔ پٹواریوں سے چھٹکارا دلوائیں گے، یہاں پر دیکھیں میں عرض کروں، آپ نے بزداریوں کو، عوام کو بزداریوں کے حوالے پھینک دیا۔ anyway, moving on, یہاں پر نوید چودھری صاحب، ہمارے شو کا وقت بھی ختم ہونے جا رہا ہے، ہم quickly میں واپس آؤں گی، جو ہم نے یہاں پر پرسپیکٹیو اٹھایا تھا ایل آئیز کے حوالے سے، کہ ایک طرف ایل آئیز ہے حکومتی جو کہ ان سے کچھ خوش نظر نہیں آ رہے، دوسری جانب اپوزیشن بھی ہے، لیکن آج خان صاحب کا جو موڈ تھا وہ بھی بڑا اگریسو اور بڑا پرعزم نظر آئے خان صاحب بھی، تو اب یہ کیا تحریک انصاف جو ہے ایک دفعہ دوبارہ سے ریجوونیٹ کرے گی، اپوزیشن کا بھی مقابلہ کرے گی، ایل آئیز کو بھی ساتھ کرے گی، اور اپنی جو ان ہاؤس چینجز ہیں اپنے وزراء کے حوالے سے یا اپنے سی ایم کے اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے، اس میں بھی جو آنےسٹ وہ ہے پرفارمنس انالیسز، وہ کرتے ہوئے چینجز لیتی بھی نظر آئے گی ہمیں؟ میں نہیں سمجھتا کہ انہوں نے کوئی سبق سیکھا ہے، آج کی سٹیٹمنٹ سے تو نظر آ رہا ہے کہ سبق نہیں سیکھا، ریٹیلیٹ کرنا ہے، اور ریٹیلیٹ کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ ایک گالی دو تو میں دو گالیاں نکالوں گا، اور یہ اس ٹائپ کی بات کی جا رہی ہے۔ ابھی میرے بھائی نے یہاں کہا کہ جی عثمان بزدار صاحب کی بہت زبردست ہے، جو بندہ ٹماٹر جیسی چیز کو پراپر طور پہ، پرائس کو نہیں کنٹرول کر سکا، اسے کیا کنٹرول کرنا ہے ملک کا، اس نے کیا چیزوں کو دیکھنا ہے، ایک چھوٹی سن لیجیے اجناس کے حساب سے یہ ہے، ان کی سمریے ابھی کسی بیوروکریٹ کو اٹھا کے دیکھ لیں، سمریے ان سین واپس چلی جاتی ہے، کبھی انہوں نے آج تک سمری دیکھی نہیں ہے، انہیں پتہ ہی نہیں ہے سمری کی سپیلنگ کیا ہے، تو انہوں نے کیا گورنمنٹ کو چلانا ہے؟ اس لیے میں سمجھتا ہوں یہ باتوں کی آتا، انہوں نے یہی کہا تھا نا کہ چند روز میں بہت جلدی ایک جو ہے نا جنوبی پنجاب کا سیکٹریٹ بن جائے گا، آج تک وہ جگہ نہیں مل سکی انہیں، جگیر ترین اور چودھری سرور ڈیفیکٹو، لیکن پھر نوید چودھری صاحب کے طور پہ کام کر رہے ہیں، اور اس سے خوش ہیں، چینجز اور رد و بدل ہوتی بھی تو نظر آتی ہے۔ آپ کی سندھ میں جہاں پہ پیپلز پارٹی بیٹھی ہوئی ہے، سندھ کے حالات انفارچونیٹلی سب سے بدتر اس وقت نظر آ رہے ہیں، سندھ میں اگر پروونینشل لیول پر گورننس کی بات کی جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی، آپ اس سے جواب دے لیں، میں آپ کو سندھ کے حالات بتا دوں، فنگر پوائنٹنگ کرنے کے لیے یہ فکرہ کہنا بہت آسان ہے، فاروق صاحب کی حقیقت بہت ڈفرینٹ ہے، حقیقت آپ کے سامنے ہے، حقیقت بڑی تلخ ہے سندھ کے حوالے سے، وہاں پر آپ کسی دن پروگرام رکھ لینا، میں حساب بتا دوں گا،
और आपके सवालों का जवाब सही दे दूंगा, प्रोग्राम रख ले। पार्टी का वहां पर लोग कुत्तों के काटने से मर रहे हैं और उनको वहां पर उसकी वैक्सीन नहीं मिल रही है। दैट इज नॉट अ गवर्नमेंट जॉब, दैट इज अ जॉब ऑफ द लोकल गवर्नमेंट। तो बहरहाल आपको लोकल गवर्नमेंट की, आपको लोकल गवर्नमेंट का पता नहीं है कि लोकल गवर्नमेंट का काम है जिसका मेयर जो है ना वो एमक्यूएम का बंदा, मेरा नहीं है वहां। बड़ी खूबसूरत सफाई पेश की चॉइस आपने, कमाल कर दिया। लोकल गवर्नमेंट का लोकल गवर्नमेंट के अंडर शैडो आप पंजाब प्रोविंशियल गवर्नमेंट होती है। आप अपना बोझ एमक्यूएम पर डाल दें, एमक्यूएम अपना बोझ आप पर डाल दें। मैंने क्यों डालना है, हकीकत है। और देखते हुए हमें काफी अच्छा हो गया। सिद्दीकुल फारूक साहब, ऑलराइट, सिद्दीकुल फारूक साहब, यहाँ पर अब अगर नवाज शरीफ साहब के केस पर आ जाए तो कल कहा जा रहा है इतलात के मुताबिक कि कल शाम एयर एम्बुलेंस जो है उसके जरिए वो लंदन चले जाएंगे और उनके साथ शहबाज शरीफ भी जाएंगे। तो अब क्या ये जो एक चैप्टर है फाइनली ये किसी एंड पर पहुंचेगा? क्योंकि जैसा कि एक और कॉन्ट्रोवर्सी सामने है इस वक्त की, हुकूमत कभी एक बात कह रही है कि नाम ECL में ही रहेगा, ये वन टाइम परमिशन है, कोर्ट ऑर्डर्स दिखाकर जाया जा सकता है, फिर वो जो ऑर्डर है वो चेंज होता है। तो अब ये हुकूमती टीम ये भी कह रही है कि अदालत ने बॉन्ड की बजाय अब शहबाज शरीफ साहब को गिरवी रख दिया है और पहले से भी ज्यादा सख्त शर्त आयद कर दी है कि नवाज शरीफ अगर वापस नहीं आते हैं तो फिर शहबाज शरीफ साहब जो है वो अदालती मुजरिम ठहरेंगे। बस मोटी बात यह है, इन बयानात की रोशनी में देखें कि हुकूमत का हर आदमी और सबसे ज्यादा इमरान खान कंफ्यूज है, नंबर एक। नंबर दो, जब आपने पंजाब की कारकर्दगी की बात की तो एक जुमला के मौजूदा वजीर आला बुज़दार साहब कहते हैं मैं अभी सीख रहा हूं, तो पंजाब जैसे बड़े सूबे में एक ऐसे आदमी को बिठा दिया जो इस पे पंजाब के तकरीबन 12 करोड़ आवाम के मफाद पे बैठ के सीखना उसने शुरू किया है, अलिफ बे। दूसरी बात यह है, वजीर आजम जो बन गए हैं या बना दिए गए हैं, नकलें उतार रहे हैं, ताने दे रहे हैं पोखनों की तरफ से और ड्रामे कर रहे हैं। आप मुझे बताएं कि कोई स्टेट्समैन इस तरह करता है जिसका आज इन्होंने किया है? और मनसूबा कौन से किसका इफ्तिताह करते हैं? नवाज शरीफ का मनसूबा इफ्तिताह उसका करते हैं, अपने किसी मनसूबे का, अपनी BRT का इफ्तिताह करके दिखाओ ना भाई, पता चले। बहुत बहुत शुक्रिया सिद्दीकुल फारूक साहब, नदीम कुरैशी साहब, नवेद चौधरी साहब, आप लोगों का हमें ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, उम्मीद यही की जाती है कि चाहे फेडरल हो चाहे प्रोविंशियल गवर्नमेंट हो, तमाम हुकूमतें तमाम लेवल पर और बड़ा साफ शफाफ तरीके से और ऑनेस्ट तरीके से अपने अंदर अपने जो उनके नेगेटिव्स हैं वो देख सके, उसको पॉइंट आउट कर सके और उसको फिर हटा भी सके, बजाय इसके कि एक दूसरे पर फिंगर पॉइंटिंग होती रहे और फिर मामलात को एक से उठा के दूसरे पर हमें जाते हुए नजर आए। यही फेडरल का हाल है और यही हम प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के हवाले से कहेंगे। आज के लिए इतना ही, सी यू ऑल टुमारो नाइट। अंटिल देन अपना और अपने पाकिस्तान का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज एंड गुड नाइट।